बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। इन दिनों ड्रामा दरलीस उर्तुगरल जुबान ज़द-ए-आम है और इसमें मशहूर करैक्टर्स जो दिखाए गए हैं, दुनिया उन करैक्टर्स के बारे में जानना चाहती है। इनमें करैक्टर इब्नुल अरबी का है जिसके बारे में दुनिया जानना चाहती है, और साथ ही साथ लोग ये भी जानना चाहते हैं कि उनके पास जो संदूक था उस संदूक के अंदर क्या था और ऐसी क्या ख़ास चीज़ थी जिसे उस्मानी सलातीन अगर हासिल कर लेते थे और उसका इस्तेमाल कर लेते थे तो उन्हें जिस जंग में भी जाना होता था उन्हें कामयाबी मिलती थी। आज की इस वीडियो में हम आपको दरलीस उर्तुगरल और इब्नुल अरबी के दरमियान के ताल्लुक को भी वाज़े करेंगे और साथ ही साथ आपको इब्नुल अरबी के बारे में बताएंगे। लेकिन आपसे इल्तमास है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोज़ आपको मिलती रहें। ड्रामे में उर्तुगरल गाजी और इब्नुल अरबी के दरमियान गहरे ताल्लुकात को दिखाया गया है। इस बारे में तारीखी हक़ाइक़ क्या हैं, आज की इस वीडियो में रोशनी डाली जाएगी। ड्रामे में दिखाया गया है कि हलब जाते वक्त उर्तुगरल के रास्ते में इब्नुल अरबी से मुलाकात होती है और फिर ये मुलाकात पीरी मुरीदी के रिश्ते में तब्दील हो जाती है। शेख इब्नुल अरबी को उर्तुगरल अपना मुर्शद बना लेते हैं और इब्नुल अरबी उर्तुगरल गाजी में मौजूद जौहर को पहचान लेते हैं। उर्तुगरल गाजी जब भी किसी मुसीबत में फंसता है, मुश्किल का शिकार होता है, तो इब्नुल अरबी रूहानी तौर पर उसकी मदद करते हैं। अल्लाह ताला की तरफ से इब्नुल अरबी के दिल में ये बात डाल दी जाती है कि उर्तुगरल मुश्किल में फंस गया है और फिर शेख इब्नुल अरबी उर्तुगरल की कामयाबी, दुश्मनों के हाथ से छुटकारा पाने के लिए दुआ करते हैं और अचानक किसी न किसी तरह की उर्तुगरल को मदद मिल जाती है जिससे वो दुश्मनों के हाथ से निकलने में कामयाब हो जाता है और उसके दुश्मन उस पर काबू पाने में नाकाम हो जाते हैं। आज की इस खास वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि तारीख दोनों के ताल्लुकात के बारे में क्या कहती है। क्या तारीखी वाक़यात और शवाहिद में ऐसा कोई सबूत मिलता है जिसकी बुनियाद पर यह कहा जाए कि ड्रामे में दोनों के दरमियान जो ताल्लुक देखा गया वो दुरुस्त नहीं है, या फिर हकीकत से इसका ताल्लुक नहीं है, महज एक कल्चर और तसव्वुफ को दिखाने के लिए इब्नुल अरबी का किरदार पेश किया गया है। दूसरी जानिब आज की इस वीडियो में ये भी बताया जाएगा कि इब्नुल अरबी और उर्तुगरल का अहद एक ही है या अलग है, और जो इब्नुल अरबी के पास संदूक था उस संदूक के अंदर क्या था। सबसे पहले तो जिक्र कर लेते हैं इब्नुल अरबी का, जो कि 12वीं सदी की अबकरी शख्सियत और अजीम फलसफी, मुफक्कर और मुहक्किक दानिश्वर हैं। आलम इस्लाम की तारीख के चंद अहम दानिश्वरान, मुफक्करीन, फिलॉसफियों और सूफिया में से एक शेख इब्नुल अरबी हैं। तकरीबन 500 किताबों के मुसन्निफ हैं और उनकी सबसे मशहूर किताब अल-फतूहातुल मक्किया है जिसके 560 अब्वाब और 4000 सफ़ात हैं। शेख इब्नुल अरबी को सूफिया ने शेखुल अकबर का लक़ब दे रखा है और आज तक ये लक़ब किसी और को नहीं मिल सका। शेख इब्नुल अरबी का पूरा नाम मुहियुद्दीन मोहम्मद इब्नुल अरबी अल उंदलसी है। उंदलस के मरसिया शहर में 1165 ईस्वी में विलादत हुई। इसके बाद के हालात का जिक्र करने से पहले ये बात ज़रूरी है कि उस संदूक का जिक्र कर लिया जाए जिसके बारे में बहुत से लोग जानना चाहते हैं। कुछ लोग ये बात जानते हैं कि वो संदूक मुनक्कश तलाई स्लेट मजबूती से जिस पर लगी हुई है उसे चांदी की मेखों और ज़्यादा मजबूती से कायम करने के लिए मजबूत लकड़ी बनाई गई थी और मजबूत लकड़ी के ज़रिए से उसको जोड़ा गया था और उसके ऊपर चांदी की मीखें लगाई गई थीं और चौकोर बेंच की सूरत में एक जगह पर उसे रखा गया था और उसके बाद उसे मुनक्कश तलाई के साथ मजबूत कर दिया गया था। बाज़ लोग ये बात भी कहते हैं कि संदूक को नुकसान पहुंचाने की भी कोशिश की जाती रही, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि उस संदूक के अंदर ऐसा क्या खास था कि उस्मानी सलातीन उसे हासिल करना चाहते थे। मशहूर रिवायात के मुताबिक ये बात सामने आती है कि उस संदूक के अंदर कुछ और नहीं था बल्कि हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम का कुर्ता मुबारक था, जिसके बारे में ये बात भी सामने आती है कि उस कुर्ते के मुज्जात में ये बात शामिल थी कि जो कोई सुल्तान भी उस कुर्ते को पहन लेता था और जब भी वो जंग पर जाता था तो उस जंग में उसे कामयाबी मिलती थी। और यही वजह है, यही बात आती है रिवायात में कि वो कुर्ता हवाले कर दिया गया था उर्तुगरल गाजी के, और उर्तुगरल गाजी ने उस कुर्ते को पहनकर मुख्तलिफ जंगें लड़ी और हर जंग में ही तकरीबन कामयाबी समेटी। उसके बाद कुस्तुनतुनिया की फतह
کرنے والا جو عثمانی سلطان تھا اس کے بارے میں بھی یہ بات آتی ہے کہ اس نے بھی وہی کرتا پہنا تھا اور وہی کرتا پہن کر اس نے وہ کامیابی سمیٹی تھی، اور کامیابی صرف نہ سمیٹی تھی بلکہ پورے قسطنطنیہ پر بھی اسلام کا راج ہو گیا تھا۔ صرف یہی نہیں، ابن العربی کے بارے میں اور بہت سی باتیں بھی سامنے آتی ہیں، جس کے بارے میں یہ بات سامنے آتی ہے کہ انہوں نے آج کی تصویر کشی کی تھی، یعنی آج کے دور کے بارے میں انہوں نے مختلف قسم کی توضیحات پیش کی تھیں، اور انہوں نے ساتھ ہی ساتھ اپنے ارد گرد کا جائزہ لیتے ہوئے آنے والے زمانوں کے دھندلکوں میں جھانک کر بتایا تھا کہ یہ تمام تر صورتحال کیا ہوگی۔ اور کچھ لوگ تو یہ بات بھی کہتے ہیں کہ یہ تمام تر باتیں، یہ تمام تر چیزیں جو انہوں نے درج کی تھیں، یہ ان کے صندوق میں موجود تھیں۔ انہوں نے کن علامات کا ذکر کیا تھا، آپ ان علامات کو جان لیجئے تو اس کے بعد آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ حقیقت کیا ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ اگر تم مشرقی ہو تو تمہارا مغربی حصہ اچھا ہے، اگر تم مغربی ہو تو مشرقی سمت اچھی ہے، تم فاتح ہو تو ذمیوں اور مفتوحوں سے حالت بدتر ہے، اور محکوم ہو تو حاکم قابل رشک و حسد بنا ہوا ہے۔ تم اس کا مطلب نہیں سمجھتے، قرب قیامت میں ایسے دن آئیں گے کہ مشرق والے مغرب کی تعریف کریں گے اور اس کی خوبیوں پر فریفتہ ہوں گے، اور مغرب والے مشرق کے محاسن پر شیفتہ ہوں گے۔ دولت مند مفلسین کو بہتر سمجھیں گے اور مفلس دولت مندوں کو حسرت سے دیکھیں گے۔ غرض ایک دوسرے کو دیکھ کر حسد کی آگ میں جلتے ہوں گے۔ لوگ اپنے اندر کی خوشیوں اور خوبیوں کو بھول جائیں گے۔ اس دور میں خوشی شراب کے عوض خریدی جائے گی۔ انسان کو قدرے اطمینان و سکون صرف نیند کی نیم بے ہوشی میں میسر آ سکے گی۔ اس زمانے میں عورتیں مردوں کے مراتب عقل و ہنر سے بڑھ جائیں گی، اور مردوں کی مردانگی فقط رسمی رہ جائے گی۔ چاندی اور سونے کی قدر گھٹ جائے گی اور لوہے کی قدر بڑھ جائے گی۔ چاندی اور سونے کی ہم شکل دھاتیں نکل آئیں گی اور ان کی اشیاء گھر گھر رواج پائیں گی۔ آپ دیکھ لیجئے کہ موجودہ صورتحال میں یہی ہو رہا ہے۔ پھر فرمایا کہ آخرت کے راستوں سے بے پرواہی ہوگی اور شہروں کے راستے بہت خوبصورت بنائے جائیں گے۔ بازاروں میں بیٹھ کر کھانا فخر سمجھا جائے گا۔ تم کھانا کھانے کے لیے بھی لوہے کے ہاتھ بناؤ گے۔ تمہارے دسترخوان سینے کے پاس سنے جائیں گے۔ آپ اس بات کا اندازہ یوں بھی لگا سکتے ہیں کہ مختلف قسم کے ٹیبلز وجود میں آ گئے ہیں جن کے اوپر کھانا سرو کیا جاتا ہے، اور چیئرز کے اوپر بیٹھ کر کھانا کھایا جاتا ہے، اور آپ اس بات کا اندازہ اس سے لگا لیجئے کہ وہ کھانا ہمارے سینے کے سامنے موجود ہوتا ہے۔ پھر فرمایا کہ لباس دامن بریدہ پہنا جائے گا، اور اس میں اتنی زیادہ قسمیں ہوں گی کہ آج ان کا خیال آنا بھی دشوار ہے۔ ماں باپ کی عزت مثل ایک دوست کی ہوگی، اور بیویوں کو سجدہ کیا جائے گا۔ مذہب کا نام لے کر حکومت کی جائے گی، لیکن صحیح معنوں میں مذہب کی پابندی نہیں ہوگی۔ آپ موجودہ تناظر میں اس بات کو دیکھیں تو یہ بات بھی واضح ہو جاتی ہے۔ استادوں کی حرمت چھن جائے گی۔ تمہاری جوتیاں زمین کی پشت ٹھکرانے والی اور چلنے میں تم کو مغرور بنانے والی ہوں گی۔ تم جوتیوں کے آگے سر جھکاؤ گے اور اماموں کو پامال کرو گے۔ بازاروں میں بھی تم دیکھو گے کہ رات کے وقت سورج سوا نیزے پر نظر آتا ہے۔ یہ سورج جگہ جگہ ہوں گے اور تم کو سہانی روشنی دیں گے، مگر اس وقت تمہاری بصیرت اور بصارت میں خلل پڑ جائے گا۔ خیرات لینے اور دینے کے نئے نئے ڈھنگ نکل آئیں گے۔ نفسا نفسی کی پکار ہوگی۔ کوئی کسی کے نیک اور بد سے سروکار نہ رکھے گا۔ خدا کے نام کے بغیر کتابیں لکھی جائیں گی۔ تمہارا لکھنا بھی لوہے کا محتاج ہوگا اور تمہاری کتابیں بھی لوہے کی دستکاری سے تیار ہوں گی۔ اس زمانے میں آدمی اپنے خیالات دوسرے ملکوں اور شہروں کے باشندوں کو آن کی آن میں بھیج دیا کریں گے۔ آپ اس بات کا اندازہ اس طرح سے لگا سکتے ہیں کہ اب جو سوشل میڈیا مشہور ہو چکا ہے کہ ادھر کوئی بات ہوتی ہے ادھر پوری دنیا میں پھیل جاتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ واٹس ایپ یا دیگر ذرائع کے مطابق اگر اپنی بات کسی دوسری دنیا کے حصے میں پہنچانا چاہتے ہیں تو بات آن کی آن میں پہنچا دی جاتی ہے۔ کتابوں میں لوہے کی دستکاری سے مراد یہ ہے کہ آپ پرنٹنگ پریس کو دیکھ لیجئے کہ پرنٹنگ پریس اب کس صورت میں پیدا ہو چکی ہے اور کس طرح سے چل رہی ہے۔ پھر فرمایا غریب اور مفلس امیروں کی برابری چاہیں گے، تم سے 10 قسم کی زکوٰۃ لی جائے گی۔ پھر فرمایا یہی وہ وقت ہوگا جب تلواریں نیاموں سے تڑپ تڑپ کر نکلیں گی اور آگ کی بارش ہوگی۔ اس بارش میں آگ کے بھاری بھاری اولے ہوں گے جو آدمیوں کو دم بھر میں تباہ کر دیں گے۔
गौर से सुनो, एक वक्त ऐसा आने वाला है कि लोग अपने बच्चों को अपने हाथों से ज़िबा करेंगे। तुम्हारी औरतें हथियार बांधकर मैदान में जाएंगी। उस दिन के हर बाशिंदे को जंग का बुलावा आएगा। ये जंग दीन और मुल्क के लिए ना होगी, बल्कि खुदा का कहर होगा जो बंदों पर नाजिल होगी। उस दिन किसी खून के कतरे में अदलो इंसाफ की बूंद न होगी। उस दिन जमीन भी तुम्हारी लाशों को अपने अंदर ना आने देगी। बड़ा हौलनाक जमाना है। बादशाह के महल सरनिगूं हो जाएंगे। दौलतमंदों के घरों में फाका कशी होने लगेगी। औरतों और बच्चों की लाशें जंगलों में पड़ी सड़ती होंगी। इस जंग के बाद कोई शख्स बादशाहों की बात न मानेगा और घर घर की हुकूमत अलहदा होगी। इन तमाम तर बातों को जहन में रखते हुए ये बात तो वाज़े तौर पर मालूम हो जाती है कि इब्नुल अरबी का संदूक कोई आम संदूक नहीं था।